अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं आमना खटाना। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में खबर आपको दें कि सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नाअहली केस की समाअत। चीफ जस्टिस ने कहा कि तौबा का दरवाज़ा हमेशा खुला रहता है। ताहयात नाअहली का फैसला इस्लामी उसूलों के खिलाफ है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा, इस बात का क्या सबूत होगा कि किसने तौबा की, किसने नहीं। समाअत का मजीद अहवाल भी जानेंगे। सुप्रीम कोर्ट में ताहयात नाअहली केस की समाअत हुई। तैयब बलोच से मजीद समाअत का अहवाल जानते हैं। तैयब बताइएगा। जी, सुप्रीम कोर्ट में जो है वो ताहयात नाअहली से मुतल्लिक आईनी तशरीह के लिए जो है आज चीफ जस्टिस काजी फैज़िसा की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच ने समाअत की। समाअत सुबह 11:30 बजे शुरू हुई और अब से कुछ देर कबल जो है वो समाअत मुलतवी की गई और कल सुबह 9:30 बजे दोबारा इस मामले पर जो है वो समाअत होगी। और सबसे अहम खबर ये है कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन की जानिब से ताहयात नाअहली के की जो है वो हिमायत कर दी गई है, जबकि इससे पहले अदालती मुआविन फैसल सिद्दीकी की जानिब से जो है वो आर्ग्यूमेंट दिए गए थे। तो फैसल सिद्दीकी ने वाज़ेह तौर के ऊपर अदालत में ये नुक्ता उठाया कि ये हम मानते हैं कि ताहयात नाअहली जो है वो नहीं होनी चाहिए और ये जो है सियासतदानों के खिलाफ जो है वो एक ऐसी तलवार है कि जिसका जो है वो डिटर्मिनेशन ही नहीं की गई। और साथ ये भी उनका कहना था कि ये भी वाज़ेह नहीं है कि डिक्लेरेशन कौन सी कोर्ट ऑफ लॉ जो है वो डिक्लेरेशन देगी और फिर सजा की मुद्दत जो है वो क्या होगी। ताहम उन्होंने वाज़ेह तौर के ऊपर अदालत को ये बतलाया कि बेहतर यही है कि ये मामलात जो है वो आईनी मामलात हैं और इनको आइन के ही फ्रेम वर्क में जो है वो देखना चाहिए। तो आइंदा जो पार्लिमान है उसके ऊपर अगर ये मामला तो बेहतर होगा। इससे पहले जो है वो उज़ैर भंडारी की जानिब से दलाइल दिए गए थे। तो उज़ैर भंडारी की जानिब से अदालत को ये बतलाया गया कि समीउल्लाह बलोच केस को छेड़े बगैर जो है वो नाअहली का जो है वो रास्ता निकाला जा सकता है। और इस हवाले से उन्होंने अदालत को ये बतलाया कि अगर हम ताहयात नाअहली जो है वो हम मानते हैं कि वो नहीं होनी चाहिए। ताहम उन्होंने कहा कि इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट का अपना एक फैसला मौजूद है। ताहम पार्लिमान ने इस हवाले से किसी सजा का तयन नहीं किया, बल्कि सिर्फ ये लिख दिया कि आर्टिकल 62(1)(f) की जो ज़ेली शिक्के हैं कि अरकान असम्बली का जो है वो सादे को अमीन होना जरूरी है। अगर वो इस पर पूरा नहीं उतरते तो फिर उसके लिए जो है वो अदलिया की जानिब से जो है वो सजा का तयन किया गया और ताहयात नाअहली दी गई। तो इस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फैज़िसा ने वाज़ेह तौर के ऊपर कहा कि इस्लामी रूह से भी अगर हम देखें तो उसमें भी जो है वो तौबा का रास्ता मौजूद है। सजा और जजा का तस्वुर जो है अगरचे इस्लाम में मौजूद है, लेकिन साथ ही तौबा की गुंजाइश रखी गई है। तो यहाँ पर ऐसे कैसे हो सकता है कि एक शख्स जो है उसको मामूली किस्म के जराइम के ऊपर जो है वो पार्लिमान से ही बाहर कर दिया जाए या अवामी नुमाइंदगी से जो है उसको महरूम रखा जाए। जैसे मंसूर अली शाह का ये कहना था कि हमने ये भी देखा कि जो संगीन जराइम है, मसलन जो है वो गद्दारी है, रेप है, कत्ल है, इस तरह के मुकदमात जो होते हैं, इन मुकदमात में सजा पाने वाला शख्स जो है वो दूसरी दफा इलेक्शन के लिए अहल हो जाता है। जबकि मामूली नोयत के जो जराइम होते हैं, जैसे मिस डिक्लेरेशन है, कागजात नामजदगी में सही मालूमात न देना या कोई बैंक अकाउंट छुपाना या अपना बिजली का बिल जो है वो साथ न लगाना, तो ऐसे मामलात पर ताहयात नाअहली जो है वो तो उन सियासतदानों के लिए क्या वाकई जो है वो नहीं होनी चाहिए। और इस पर चीफ जस्टिस काजी फैज़िसा ने कहा कि हम बतौर जज जो है वो शुक्रगुजार हैं कि पार्लिमान ने आइन में ये नहीं लिखा कि जज को भी जो है वो सादे को अमीन होना चाहिए। अगर जज के ऊपर भी ये शराइत लगा दी जाए कि वो भी सादे को अमीन हूँ तो शायद फिर कोई जज ही जो है वो जज ही ना बन सके। इसके साथ साथ चीफ जस्टिस का ये भी कहना था कि ये जो सादे को अमीन का लफ्ज है ये ज़िया दौर में शामिल किया गया। तो उन्होंने कहा कितने जुल्म की बात है कि कोई भी आमिर जो है वो आइन को तोड़ देता है और फिर आइन को तोड़ के उसमें तरमीम भी कर देता है। तो उन्होंने कहा बड़े अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि कोई भी जो है वो अवाम को और कौम को सच नहीं बताता कि आमरू ने जो है वो पाकिस्तान के साथ किस तरीके से खिलवाड़ किया, किस तरीके से बंदूक की नोक के ऊपर भी जो है वो तरामीम कराई गई। तो ऐसी तरामीम को जो है वो हम कैसे मान सकते हैं? हमारे लिए तरामीम या आइन वो मुकद्दस है जो पार्लिमान ने किया हो, जो इलेक्टेड लोगों ने किया हो, जबकि जो आमिर ने तरामीम की है उनको जो है वो हम नहीं मानते और ना ही हमें मानना चाहिए, क्योंकि वो खुद उन्होंने आइन शिकनी की है। इसके साथ साथ उन्होंने उनका ये भी कहना था कि जनरल अयूब खान ने भी जो है वो अपने कवानीन ला के जो है वो पार्लियामेंटेरियंस को जो है वो
असम्बलियों से, पार्लियामान से जो है वो बाहर रखा और उनको भी जो है वो नाअहल कर दिया था। तो उन्होंने कहा कि ये हम यहाँ पर इस मामले का तयन कर रहे हैं कि आया आर्टिकल 62(1)(f) के तहत जो नाअहली है वो ताहयात होनी चाहिए, एक टर्म की होनी चाहिए, 5 साल के लिए होनी चाहिए या फिर 3 साल के लिए होनी चाहिए। तो इस पर वकील उजैर भंडारी का ये कहना था कि मैं इससे तो मुतमिन हूँ कि मैं इस हवाले से जो है वो मुतफिक हूँ कि ताहयात नाअहली जो है वो नहीं होनी चाहिए। ताहम ये फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट कर चुकी है ताहयात नाअहली का। कल इस केस की समाअत सुबह 9 बजे होने जा रही है। शुक्रिया तैयब बलोच तफसीलन आगाह करने के लिए। अगर इलेक्शन कमीशन ताहयात नाअहल कर सकता है तो इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास भी होगा। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के ताहयात नाअहली केस में अहम रिमार्क सामने आ गए। कहा, एक बार क्वालिफाई ना करने वाले को अगले इंतखाबात में कैसे रोका जा सकता है। सियासतदानों की नाअहली से मुतालिक इलेक्शन एक्ट चलेगा या सुप्रीम कोर्ट का फैसला। आइन के आर्टिकल 62(1)(f) की तशरीह के हवाले से अहम समाअत चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा, अगर इलेक्शन कमीशन ताहयात नाअहल कर सकता है तो इख्तियार सुप्रीम कोर्ट के पास भी होगा। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त गुजार के वकील से इस्तफसार किया, एक बार क्वालिफाई ना करने वाले को अगले इंतखाबात में कैसे रोका जा सकता है। आर्टिकल 62(1)(f) में नाअहली की मुद्दत कहाँ वाज़ेह है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने रिमार्क्स दिए कि अजीब नहीं लगता क्रिमिनल्स दोबारा इलेक्शन लड़ सकता है, सिविल नौयत की गलती वाला नहीं। कत्ल के अगवा मुजरिम को सजा मुकम्मल करके इलेक्शन लड़ने की इजाजत दी गई है। दरखास्त गुजार के वकील ने कहा कि एक बार नाअहल शख्स हमेशा नाअहल रहेगा, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा, आप आमिरों की हिमायत कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नैब सजा याफ्ता के लिए 10 साल नाअहली की मुद्दत बहाल कर दी है। सिंगल बेंच का फैसला डिवीजन बेंच ने मुअत्तल कर दिया। सिंगल बेंच ने नाअहली की मुद्दत 10 साल की बजाय 5 साल का फैसला दिया था। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज ने हुक्म इम्तना जारी किया। लाहौर हाई कोर्ट ने बल्ले का निशान वापस करने की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज कर दी। पीटीआई रहनुमा उमर ढिल्लों की दरख्वास्त पर महफूज किया गया फैसला सुना दिया गया। अदालत ने गुज़श्ता रोज़ रिमार्क्स दिए कि सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि इलेक्शन के मामलात में दखल अंदाजी नहीं होनी चाहिए। दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़ था कि इंतखाबी निशान वापस लेने का फैसला कानून के मुनाफी है। वफाकी हुकूमत ने दरख्वास्त की मुखालफत की, कहा दरख्वास्त गुजार मुतासरा फरीक नहीं है। गुज़श्ता रोज़ पेशावर हाई कोर्ट ने भी पीटीआई इंट्रा पार्टी और इंतखाबी निशान पर हुक्म इम्तना वापस लेते हुए इलेक्शन कमीशन का 22 दिसंबर का फैसला बहाल कर दिया था। फैजाबाद धरना केस, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर कमीशन में पेश हो गए। कमीशन के मुख्तलिफ सवालात के जवाबात दिए। कहा, हुकूमत के खिलाफ कोई साजिश नहीं की। धरने से मुतालिक इल्ज़ामात की तरदीद कर दी। बल्ले के निशान के लिए पीटीआई का सुप्रीम कोर्ट से रुजू। बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि एक सियासी जमात का इंतखाबी निशान ना होना पार्टी के साथ ज्यादती है। पीटीआई उम्मीदवार आज़ाद हैसियत से लड़कर जीतेंगे तो हार सिस्टम की होगी। निशान के बगैर इंतखाबात से खुसूसी नशिस्तों का क्या होगा। महरूमी से हॉर्स ट्रेडिंग को फ़रोग़ मिलेगा। अदालत में पटिशन को नंबर अलॉट हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट आए हैं, अदलिया पर पूरा एतमाद है। का निशान एक मरतबा किसी को अलाट हो चुका हो तो वो किसी और पार्टी को वैसे भी अलाट नहीं हो सकता। उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इलेक्शन नहीं करेगी और यही तो रीज़न्स है कि हम सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा कर रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टी का जो हमारा पिटिशनर है उसका हक है कि हमें कॉमन सिंबल दी जाए और सबसे पहले हमें अपना बेट वापस मिल जाए। निशान अलाट कराएं, पार्टिसिपेट करे, यही कानून है। पॉलिटिकल पार्टी जब कैंडिडेट स्प्लिट करती है तो उस पॉलिटिकल पार्टी के साथ एक सिंबल होना चाहिए जिस पे वो इलेक्शन में जा सके। तो हम भी एक ही इलेक्शन सिंबल मांग रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टी को आप विदाउट सिंबल ना छोड़ें। जो भी इलेक्शन जीतेगा, जीत उन इंडिविजुअल की तो ज़रूर हो जाएगी कुछ वक्ती तौर पर, लेकिन इसमें हार सिस्टम की होगी। उसमें हमारी वमेन और नॉन मुस्लिम जो रिज़र्व सीट के लिए अप्लाई कर चुके हैं उनकी नॉमिनेशन की स्क्रूटनी अभी तक इलेक्शन कमीशन ने नहीं की। हमने पिटीशन इस अदालत में फ़ाइल की है, उसको नंबर अलाट हो चुका है। हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट कल इसकी कोई न कोई सुनवाई करेगा। आगे बढ़े, आपको बताएं कि बल्ले का निशान मिले ना मिले तहरीक इंसाफ इलेक्शन लड़ेगी। हमने अपनी मनसूबाबंदी तैयार कर रखी है। लतीफ़ खोसा की अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू, बोले ये सारे मिलकर भी पीटीआई का मुकाबला नहीं कर सकते। अवामी मकबूलियत देखकर पीडीएम और अपोजिशन जमातें खाइफ हैं।
پی ایم ایل این کا کوئی امیدوار اپنے حلقے میں جانے کے لائق نہیں ہے. 20 ماہ میں ملک کا حشر نشر کر دیا. اب قوم ملک کو لوٹنے والوں کو موقع نہیں دے گی. کو یہ جو ہے بیلٹ پیپر کے نشان سے اس کو جو ہے وہ حذف کیا جائے تاکہ وہ گلیاں میں کلا ہی رانجھا نچے. 8 تاریخ کو باقی جو ہے وہ دنگل لگے گا. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ قوم کو ان کی جو ہے حق ملے گا. پی ایم ایل این کا کوئی امیدوار اپنے حلقے میں جانے لائق نہیں ہے کیونکہ 20 ماہ میں جو اس قوم کا حشر نشر کر کے رکھ دیا ہے, جو معیشت کو تباہ حال کر کے رکھ دیا ہے, اب قوم نہیں کہے گی کہ یہ دھرتی ماں کو لوٹنے والے پھر چوتھی مرتبہ ان کو جو ہے لوٹنے کا موقع دیں. انتخابی دوڑ سے باہر امیدواروں کے لیے امید کی آخری کرن. آروز کے فیصلوں کے خلاف اپیلوں پر سماعت جاری ہے. ادھر ایبٹ آباد حلقہ NA-15 میں نواز شریف کے کاغذات کے خلاف اعظم سواتی کی درخواست منظور کر لی گئی. نواز شریف کو کل کے لیے نوٹس جاری ہو گیا. بانی چیئرمین PTI کے NA-89 میاں والی سے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جانے کے خلاف اپیل سماعت کے لیے منظور ہو گئی. RO کو نوٹس جاری کر دیا گیا. آروز کے فیصلوں کے خلاف اپیلوں کی سماعت. ایبٹ آباد حلقہ NA-15 میں نواز شریف کے کاغذات کے خلاف اعظم سواتی کی درخواست منظور کر لی گئی. نواز شریف کو کل کے لیے نوٹس جاری ہو گیا. بانی چیئرمین PTI کی NA-89 میاں والی سے کاغذات نامزدگی مسترد کیے جانے کے خلاف اپیل سماعت کے لیے منظور ہو گئی. NA-242 کے اماڑی سے سابق وزیر اعظم شہباز شریف کے کاغذات نامزدگی کی منظوری کے خلاف اپیل پر اعتراض لگا دیا. کاغذات مسترد کرنے کے خلاف شیخ رشید، سبطین خان اور اعجاز الحق کی اپیلیں منظور کر لی گئیں. الیکشن لڑنے کی اجازت مل گئی. چودھری شہباز حسین کی RO کے فیصلے کے خلاف اپیل خارج کر دی گئی. پاکستان نے اپنا انتخابی منشور پیش کر دیا ہے. خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ نامکمل اختیارات والی بنیادی جمہوریت نہیں چاہیے. 50 سال آئین نے عوام کے حقوق کا تحفظ نہیں کیا. بنیادی ضرورت ہے آئین میں ترمیم کی جائے. 3 ترامیم تجویز کی ہیں. مصطفیٰ کمال بولے کہ MQM کے منشور میں آئینی ترامیم میں بھی شامل کی گئی ہیں. صوبوں کو دیے گئے پیسوں کا حساب لینا ریاست کی ذمہ داری ہے. فاروق ستار نے کہا ٹیکسوں کا منصفانہ نظام ہونا چاہیے. وڈیروں پر ٹیکس لگانے چاہیے. پاکستان کے آئین نے پاکستان کی عوام کے حقوق کی اس طرح تحفظ نہیں کیا. نہ وہ ہماری حفاظت کر سکا نہ وہ خود اپنی حفاظت کر سکا. اور 50 سال بعد بدلتے ہوئے حالات کے بعد کچھ بنیادی ترامیم اس آئین میں کر دی جائیں. نامکمل اختیارات والی بنیادی جمہوریت نہیں چاہیے. اپنی آئینی ترمیم کا بل شامل کر دیا اپنے انتخابی منشور کا حصہ بنا لی. اس ڈاکومنٹ میں MQM نے شامل کر دیا. یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ اس ریاست کے پیسے جو صوبائی حکومتوں کے پاس جا رہے ہیں وہ کہاں خرچ ہو رہے ہیں. یہ منشور جو ہم نے تیار کیا ہے یہ ایک طرح سے ایک صحیفہ ہے 25 کروڑ عوام کو ہر طرح کی غلامی اور محتاجی سے نجات دلانے کا. فہمیدہ مرزا نے کاغذات نامزدگی میں حقائق چھپائے. قرضوں کا ذکر نہیں. اسٹیٹ بینک صفائیاں کیوں دے رہا ہے. پیپلز پارٹی کے رہنما سعید غری کی کراچی میں نیوز کانفرنس. کہا مرزا شوگر ملز نے قرضے معاف کرائے. ادائیگی نہ کرنے پر بینک ان کے خلاف عدالت چلا گیا. غلط بیانی پر کاغذات نامزدگی مسترد ہونے چاہیے. کوئی بھی کینڈیڈیٹ فائل کرتا ہے تو جو RO ہوتا ہے وہ تمام تفصیلات مختلف اداروں کو وہ بھیج دیتے ہیں اور وہاں سے پھر کلیئرنس سرٹیفکیٹس آتے ہیں. تو جب ان کا کیس گیا تو یہ ایک خط ہے چیف الیکشن کمیشنر کو بھیجا ہوا ہے اسٹیٹ بینک نے. حالانکہ قرضہ اسٹیٹ بینک کا نہیں ہے, قرضہ تو کسی اور بینک کا ہے. ایک آدھ جگہ پہ کاغذات پہ جو اعتراض ہے وہ MCB کی طرف سے ہے. جو بینک ہے اس نے اعتراض کیا کہ جی یہ ڈیفالٹر ہیں اور ان کے کاغذات ایکسیپٹ نہ کیے جائیں. لیکن اسٹیٹ بینک جس کا براہ راست اس سے کوئی تعلق نہیں ہے لیکن وہ فوری طور پر مرزا فیملی کے ریسکیو کے لیے آتا ہے اور ان کو بچانے کی کوشش کرتا ہے اور وہ پروونشل الیکشن کمشنر کو ایک خط لکھتا ہے, چھٹی کے دن خط لکھتا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اسٹیٹ بینک کا یہ کام رہ گیا ہے. خبر آپ کو دیں الماس بوبی کے ساتھی خواجہ سراؤ نے ٹرانسجینڈر نایاب علی کے کاغذات کو چیلنج کر دیا ہے. کہا خواجہ سرا الیکشن نہیں لڑ سکتے. وفاقی شرعی عدالت نے
ایکس کارڈ بند کر دیا۔ خواجہ سراؤں کا اسلام آباد ہائی کورٹ میں پڑاؤ، عدالت نے ریمارکس دیے، آپ کی درخواست ہی مکمل نہیں، فریقین کو نوٹسز جاری، پیر تک جواب طلب کر لیا۔ تمام لوگوں کے حقوق مساوی ہیں، خصوصی افراد بھی ووٹ کا حق رکھتے ہیں، سیاسی جماعتوں کو انتخابی منشور میں خصوصی افراد کے لیے پروگرام پیش کرنے کے چاہیے۔ نگراں وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کا خصوصی افراد کی تقریب سے خطاب، کہا خصوصی افراد کے لیے قانون سازی منتخب نمائندگان کرتے ہیں، امید ہے سیاسی جماعتیں خصوصی افراد کی فلاح کے لیے اپنے پروگرامز میں ذکر کریں گی۔ تمام لوگوں کو برابری سے دیکھا جانا چاہیے اور ان کے مساوی حقوق ہیں، اور اب کیونکہ بڑی بڑی جماعتیں منشور سازی میں مصروف ہیں، آپ اپنا ووٹ ان لوگوں کو دیں جو کہ آپ کے جو مسائل ہیں اس کے بارے میں آگاہی بھی رکھیں اور اس کے بارے میں کوئی ٹھوس پروگرام بھی دیں۔ جیسے اتھارٹی وغیرہ کی بات ہوئی، وہ بھی بہت ضروری ہے، لیکن وہ کس نے کرنی ہے؟ انہی قانون سازوں نے کرنی ہے جن کو ابھی آپ چند ہفتوں بعد منتخب کریں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ آپ کی بات کو سنیں گی، اپنے پروگرامز میں اس کا اظہار کریں گی۔ صحت سے جڑی خبر یہ کہ ملک میں کرونا کا نیا ویرینٹ JN1 NCOC کا بیرون ملک سے آنے والے 2% مسافروں کے کرونا ٹیسٹ دوبارہ شروع کرنے کا فیصلہ۔ پاکستان میں اب تک کووڈ کے نئے ویرینٹ کا کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوا۔ بلوچستان میں مغربی ہوائیں داخل، محکمہ موسمیات نے بارش کی پیشگوئی کر دی، پہاڑوں پر برف باری بھی ہو سکتی ہے۔ کراچی میں شمال مشرقی فرفر ہواؤں نے انٹری دے دی، رواں سیزن کی سرد ترین صبح شہری ٹھٹھر گئے۔ بارشوں کا نیا اسپیل، ٹھنڈی ہوائیں دکھانے لگی اپنا کھیل، مغربی سسٹم بلوچستان میں داخل، کل سے چاغی، کوئٹہ، چمن، زیارہ سمیت دیگر شہروں میں بادل برسیں گے۔ پہاڑوں پر برف باری بھی متوقع ہے۔ کراچی میں ٹھنڈی ہواؤں نے زور پکڑ لیا، رواں سیزن کی سرد ترین صبح شہری ٹھٹر گئے، دن میں ٹپ ٹپ فوار کا امکان ہے، بالائی علاقوں میں غضب کی سردی، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں پہاڑوں پر سفیدی چھا گئی، لیہ میں پارا -11 تک گر گیا، اسکردو -10، کالام، کوپس، گلگت، استور -5، راولہ کوٹ اور ہنزا میں -3 ریکارڈ کیا گیا۔ محکمہ موسمیات نے پنجاب، خیبر پختونخوا کے میدانی علاقوں اور بالائی سندھ میں سردی بڑھنے کی پیشگوئی کر دی، دن کا درجہ حرارت 3 سے 5 ڈگری سینٹی گریڈ تک مزید گرنے کا امکان ہے۔ نیپرا نے کراچی کے لیے ایک مرتبہ پھر بجلی ₹2.87 فی یونٹ مہنگی کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ کے الیکٹرک کی درخواست پر سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی مہنگی کرنے کی منظوری دی گئی۔ بجلی کی قیمت میں اضافہ جنوری تا مارچ 2023 کی سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا ہے۔ نیپرا نے ایک ہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دوبارہ بجلی مہنگی کی ہے۔ اس سے قبل جنوری تا مارچ 2023 کی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی ₹1.25 مہنگی کی گئی تھی۔ پرچون فروشوں کو لگام دینا پڑے گا، حکومت نے ٹیکس عائد کرنے کی تیاری کر لی ہے، فیصلے کا اطلاق 5 بڑے شہروں پر ہوگا۔ اس بارے میں دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ ٹیکس نیٹ میں لایا جا رہا ہے پرچون فروشوں کو۔ 5 بڑے شہروں میں اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور اور کوئٹہ کے پرچون فروشوں پر سیلز ٹیکس لاگو ہوگا۔ FPR کے مطابق اقدام کا مقصد محصولات میں اضافہ ہے۔ ریٹیلرز پر ٹیکس لگانے سے 100 ارب روپے ریونیو آمدن متوقع ہے، لہٰذا 35 لاکھ ریٹیلرز پر FPR نے ٹیکس لگانے کے لیے اسکیم تیار کر لی۔ پہلے مرحلے میں 4 صوبائی دارالحکومت کے ریٹیلرز پر ٹیکس لگے گا۔ یہ ٹیکس دکانوں کے سائز اور سالانہ آمدن پر عائد ہوگا۔ اس کی مکمل طور پر تیار گرین سگنل ملنے پر لانچ کرتی جائے گی۔ تمام شعبوں سے منسلک کاروباروں اور افراد پر بھی ٹیکس عائد کیا جائے گا۔ ایرانی شہر کرمان میں دہشت گردی، صدر عارف الوی کی وحشیانہ حملے کی مذمت، ایرانی حکومت اور عوام سے تعزیت کی، کہا پاکستان اور اس کی عوام دکھ کی گھڑی میں ایرانی عوام کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں۔ پاکستان کی ہمدردیاں حملوں میں پیاروں کو کھونے والے سوگوار خاندانوں کے ساتھ ہیں۔ شہداء کے لیے بلندی درجات، زخمیوں کی جلد صحتیابی کے لیے بھی دعا کی۔ سابق صدر آصف زرداری نے کہا کہ معصوم انسانوں کی شہادت پر بہت دکھ ہوا۔ بلاول بھٹو نے یقین دلایا کہ دکھ کی اس گھڑی میں پاکستانی عوام ایرانی بھائیوں کے ساتھ ہے۔ چیئرمین سینٹ سادق سنجرانی نے بھی مذمت کی۔ امریکہ میں مسجد کے باہر امام مسجد کو گولی مار کر قتل کر دیا گیا۔ اسرائیل حماس جنگ کے سبب امریکہ میں مسلمانوں پر حملوں میں اضافہ دیکھا گیا ہے۔ واقعہ ریاست نیو جرسی کے شہر نیوارک میں پیش آیا۔ مقتول امام کی شناخت حسن شریف کے نام سے ہوئی ہے، جو
न्यूयॉर्क एयरपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन सिक्योरिटी ऑफिसर थे। पुलिस के मुताबिक वाक़े की वजूहात सामने ना आ सकी, ताहम कत्ल के मुहर्रिकात जानने के लिए तफ्तीश जारी है। मेडिकल यूनिवर्सिटी लाड़काना के सरकारी मुलाजिम के वारे न्यारे हो गए। असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर वासिफ सलीम ने 7 माह तक अलग अलग सूबों में मुलाजमत की। 2 सरकारी मुलाजमतों पर तनख्वाहें मरात लेते रहे। प्रिंसिपल चांद का मेडिकल कॉलेज ने डिस्पेंसरी एक्शन लेने का मुरासला लिख दिया। बैक वक्त 2 सरकारी मुलाजमतें, 2 तनख्वाहें और बेशुमार मरातें। शहीद बेनज़ीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी लाड़काना के असिस्टेंट प्रोफेसर का बलूचिस्तान में भी सरकारी मुलाजिम होने का इंकशाफ। प्रिंसिपल चांद का मेडिकल कॉलेज ने डिसिप्लिनरी एक्शन लेने का मरासला लिख दिया। लिखा कि डॉक्टर वासिफ सलीम ने मई 2023 में मकरान मेडिकल कॉलेज तुर्बत में भी बतौर असिस्टेंट प्रोफेसर पैथोलॉजी पक्की नौकरी हासिल की। पोल खुलने पर डॉक्टर वासिफ सलीम ने रजिस्ट्रार यूनिवर्सिटी को इस्तीफा दिया, जो बगैर किसी डिसिप्लिनरी एक्शन के मंजूर कर लिया गया। दस्तावेजात के मुताबिक असिस्टेंट प्रोफेसर 7 माह तक अलग अलग सूबों में 2 सरकारी मुलाजमतों पर बरकरार रहे। यूनिवर्सिटी इंतजामिया मामले पर मौक़िफ़ देने से गुरेजा है। मारूफ शेफ, मेज़बान और माहिर उमूर खानादारी जुबैदा आपा को मद्दाहों से बिछड़े 6 बरस बीत गए। उनसे ज़िंदगी गुजारने का तरीका सीखने वाले आज भी उन्हें याद करते हैं। जुबैदा तारिक 4 जनवरी 2018 को हरकत क़ल्ब बंद होने की वजह से दुनिया फ़ानी से कूच कर गई थी। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।